अस्सलाम वालेकुम। इतवार 3 अप्रैल 2022 वो दिन था जब कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक खिलाफ आइन करार देकर असम्बली के एजेंडे से निकाल दी। इसके फौरन बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौमी असम्बली तहलील कर दी और सदर ने इलेक्शन कमीशन को अगली कार्रवाई के लिए खत लिख दिया। मामला सुप्रीम कोर्ट चला गया और इसके बाद जो कुछ हुआ तारीख है। जब वजीर आज़म ने असम्बली तहलील करने का ऐलान किया तो अयाज अमीर साहब और मैं एक टीवी प्रोग्राम में बैठे थे। जैसे ही वजीर आज़म का ऐलान खत्म हुआ तो एंकर ने अयाज अमीर का तज्जिया चाहा। उन्होंने बरजस्ता कहा कि अब एक नई सूरत हाल है और मुल्क में इलेक्शन हो जाने चाहिए। उनके बाद मुझसे यही सवाल पूछा गया तो अर्ज किया कि दस्तूर के आर्टिकल 69 के मुताबिक असम्बली के अंदर की कार्रवाई किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं हो सकती, लिहाजा मैं अयाज अमीर साहब से इत्तफाक करता हूं और अब हमें इलेक्शन की तरफ जाना होगा। अभी ये बात चली रही थी कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल की तरफ से सूरत हाल पर अज खुद नोटिस की खबरें आने लगी। थोड़ी देर बाद ही चीफ जस्टिस साहब ने 2022 का पहला अज खुद नोटिस लिया। 5 रुकनी बेंच बना। उसी दिन तमाम पार्टियों को नोटिस जारी किए गए और अगला दिन समाअत के लिए मुकर्रर हुआ। 7 अप्रैल को फैसला आया कि डिप्टी स्पीकर ने गलत किया और असम्बलियां बहाल करके अदम एतमाद को वहीं से शुरू करने की हिदायत की गई जहां से डिप्टी स्पीकर ने उसे मुस्तरद कर दिया था। इस फैसले के साथ ही अदालत तशरीह के रास्ते से दस्तूर के आर्टिकल 69 में से रास्ता बनाते हुए कौमी असम्बली के अंदर चली गई। ये बात बेमानी है कि डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने क्या कहा और क्या नहीं कहा। असले मामला यह है कि उस वक्त बात इलेक्शन की तरफ जा रही थी। इमरान खान हुकूमत के दावे से दस्तबरदार होकर अवाम की तरफ जा रहे थे। वही अवाम जो दस्तूर के मुताबिक इस मुल्क के मालिक हैं और किसी भी तनाज़े में हतमी फैसला करने का इख्तियार रखते हैं, जो किसी भी अदालत से बड़ी अदालत है, जो किसी भी हाकिम से बरतर है। तसव्वुर कीजिए कि 7 अप्रैल को हमारी सुप्रीम कोर्ट दस्तूर के आर्टिकल 69 की लगाई सुर्ख लकीर के पार न जाती तो क्या होता। कौमी असम्बली के इलेक्शन या उसके साथ मुमकिना तौर पर चारों सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन हो जाते तो वो कुछ ना होता जो आज हो रहा है। नई असम्बली मुंतखब होकर कौमी असम्बली के कवायद व ज़वाबित को मजीद वाज़े कर देती कि आइंदा कोई स्पीकर कासिम सूरी की तरह करारदाद मुस्तरद न कर दे। ताज़ा दम हुकूमत मईशत संभालती और ताज़ा दम अपोजिशन अपना काम करती। ये सब नहीं हुआ और इसलिए नहीं हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने पार्लिमानी रवायत को नज़रअंदाज करते हुए असम्बली के कारोबार को जांचने परखने का काम शुरू कर दिया। यहीं से वो कहानी शुरू हुई जिसका एक एक तल्ख मंजर हम सब की आंखों के सामने वाक़यात की सूरत में रूनुमा हो रहा है। ये कहना तो शायद दुरुस्त नहीं कि सुप्रीम कोर्ट ने गलती की, मगर मेरे जैसे तालिब इल्म के लिए 7 अप्रैल 2022 को 5 जजों का लिखा हुआ फैसला आज भी एक मुअम्मा है। जनवरी 2023 में जब तहरीक-ए-इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में असम्बलियां तोड़ी तो सियासी वजूहात से कतई नज़र ये सादा सा मामला था। दस्तूर में साफ लिख रखा है कि ऐसी सूरत में 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे, मगर हुआ क्या। तारीख और ताखीर, दलील और फिक्रेबाजी, मुनसिफ का तहक्कुम और ज़ात, आदिलाना दलेरी और मुस्तकबिल का खौफ, मसलहत और दबाव कुछ ऐसे मिलजुल गए कि बात 90 दिन से कहीं आगे चली गई। अदालत का हुक्म कागज़ के पुर्जे की तरह पीडीएम के जत्थे ने इशारा दस्तूर पर उड़ा कर रख दिया। कुछ भी नहीं हुआ। कोई ये भी नहीं समझ पाया कि कुर्सियां ऊंची नहीं होती, वक्ते क़याम पर क़याम करना ही बुलंदी का सबूत है। 7 अप्रैल 2022 के फैसले ने जिस अधूरी कौमी असम्बली को अपने लम्से मसीहाई से उठाकर बिठा दिया था, वही कौमी असम्बली आज अदालती हुक्म ना मानने के लिए करारदादों की आड़ बना लेती है। वही इलेक्शन कमीशन जो 14 महीने पहले सुप्रीम कोर्ट के कमरा नंबर 1 में खड़ा होकर 90 दिन में इलेक्शन न कराने का उज़्र कर रहा था और मुनसिफों ने उसकी कोई गोशमाली नहीं की थी, आज वही इलेक्शन कमीशन बरसरे आम ललकार कर कहता है कि तारीख देना अदालत का काम नहीं, उसका इख्तियार है।
وہی گروہ سیاستکاراں جو 3 اپریل کو دستور کی دہائی دیتے ہوئے دیوانہ وار زنجیر عدل ہلا رہا تھا، آج عدالتی اختیار پر زنجیریں ڈالنے کا بندوبست کر رہا ہے۔ پچھلے برس اپریل میں سیاست کی سرمئی فضا میں قانون کی سیاہی اور سفیدی اپنا وجود کھو چکی تو آخر کار واقعات کے گرد کھچا ہوا قانون کا مدھم دائرہ بھی خاک میں مل گیا۔ جو کچھ ہوا سو ہو گیا۔ عدالت کا وہ تحکم جو پاکستان بننے سے لے کر 14 مئی 2023 تک بہر صورت قائم رہا، اب قصہ ماضی ہوتا لگ رہا ہے۔ اگلے دن پاکستان کے ایک محترم کاروباری صاحب اس خیال سے پریشان تھے کہ اگر 14 مئی کا حکم نہ ماننے کی کوئی سزا نہیں تو پھر ان کا کیا بنے گا، جن کے لیے انتظامیہ کی چیرہ دستی کے سامنے عدالتی حکم ہی سب سے بڑی دیوار ہوا کرتی تھی۔ وہ یہ سوچ کر خوف زدہ تھے کہ کل کلاں کسی کو عدالت سے ضمانت ملی اور پولیس نے اسے ماننے سے انکار کر دیا تو کیا ہوگا۔ میں کہ ایک ڈرا ہوا آدمی ہوں، ان کی بات سن کر مزید ڈر گیا۔ وجہ یہ ہے کہ عدالت کی بلا خوف سزا حکم عدولی ملکی نظام پر سوال لگاتی چلی جاتی ہے۔ وہ دھند جو اب تک 2 صوبوں کے انتخابات پر چھائی ہوئی تھی، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آئندہ عام انتخابات کو بھی اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے۔ بہت کم لوگ ہیں جنہیں اس بات کا یقین ہے کہ 2018 میں منتخب ہوئی قومی اسمبلی قراردادوں کی پٹاری میں سے اپنی زندگی بڑھانے کے لیے ایمرجنسی کا آب حیات نہیں نکالے گی، یا اپنی دائمی کمزوری کو دور کرنے کے لیے کوئی کشتہ دریافت نہیں کرے گی۔ سیاست دستور کے اندر رہ کر حکومت حاصل کرنے کی کوشش کا نام ہے۔ ذاتی، گروہی یا جماعتی مفادات دستور سے نہ ٹکرائیں، یہ ضمانت عدالت سے ملتی ہے۔ یہی وہ نازک مقام ہے جہاں کسی عدالت کے تحکم اور منصف کی عظمت کا فیصلہ ہوتا ہے۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ اسی نازک مقام پر ہمارے دستور کے شارحین ٹھوکر کھا گئے۔ ہر بار جب بھی یہ مقام آیا تو گمان گزرا کہ اب مصر میں 13ویں صدی عیسوی کے عز الدین بن عبد السلام اپنے ہم پیشہ قاضیوں کی دستگیری کے لیے آ جائیں گے۔ عز الدین وہ قاضی القضاء تھے، یعنی چیف جسٹس تھے، جن کے فیصلے نہ مانے گئے تو 4 بار خود کو معزول کر لیا کہ ایسا شخص قاضی ہونے کا سزاوار نہیں جس کا فیصلہ نہ مانا جائے۔ حد یہ ہے کہ نجم الدین ایوب کے زمانے میں انہوں نے ایک دیوانی مقدمے میں طے کر دیا کہ غلام کسی ایسے عہدے پر مقرر نہیں کیا جا سکتا جس کی مہر سے کوئی انتظامی اقدام حتمی قرار پائے۔ اس فیصلے کی زد میں نائب السلطنت یعنی وزیر اعظم بھی آ گیا۔ بادشاہ نے چیف جسٹس کو نظر ثانی کے لیے کہا۔ جواب میں عز الدین نے اپنی چند کتابیں گدھے پر لا دیں اور قاہرہ سے چل پڑے۔ انصاف کے اس دیوتا کے شہر چھوڑ جانے کی خبر سن کر لوگ گھروں سے باہر آ گئے۔ آخر بادشاہ کو یہ فیصلہ ماننا پڑا۔ غلاموں کی منڈی میں عز الدین عبد السلام وزیر اعظم کو لے کر کھڑے ہوئے، لوگ بولی دیتے، چیف جسٹس آواز لگاتا، من یزید، کون ہے جو اس سے آگے بڑھے گا؟ آخری بولی کے بعد بادشاہ بڑھ کر بولی دیتا اور غلام خرید کر آزاد کر ڈالتا۔ اس طرح درجنوں غلام آزاد ہوئے جو اعلیٰ عہدوں پر کام کر رہے تھے۔ عز الدین بن عبد السلام کی عدالت تو شام اور پھر مصر میں لگی، مگر ان کے فیصلے 4 دانگے عالم گئے۔ انہوں نے بادشاہوں کو بھی قانون کا پابند کر دیا۔ فیصلہ دیتے ہوئے کوئی جلوس انہیں متاثر کرتا، نہ کسی کی طاقت کا خوف انہیں روکتا۔ ان کا زمانہ وہی تھا جب برطانیہ میں پہلی بار میگنا کارٹا کے ذریعے بادشاہ کو قانون کے دائرے میں لانے کی بات ہو رہی تھی۔ ایسا لگتا ہے کہ عز الدین بن عبد السلام کی عدالت کا شہرہ کسی طریقے سے وہاں تک پہنچ گیا ہوگا، اور واقعہ بھی بالکل ایسا ہی کہ انہوں نے بھی بادشاہ کا ٹیکس لگانے کا اختیار محدود کر دیا تھا۔ خیر، ماخذ قانون فقہ اسلامی ہو یا انگلش کامن لاء، منصف کے مقام کا تعین اس وقت ہوتا ہے جب طاقتور بھی اس کا فیصلہ مانے، ورنہ منصف خود کو منصب سے الگ کر لے۔ ہماری عدالت کو بھی اب ایسی ہی صورتحال کا سامنا ہے۔ پی ڈی ایم کا یہ گروہ جو ایک عدالتی فیصلے کی وجہ سے اقتدار میں آیا، اب دوسرے عدالتی فیصلے کو تسلیم کرنے سے گریزاں ہے۔ اس گریز کی وجہ بھی غالباً عدالت میں ہی موجود ہے، جہاں سے کئی بار مذاکرات کی نصیحت کی گئی۔ چلیے رفت گزشت، ہو سکتا ہے کہ 2 صوبوں میں انتخاب کا فیصلہ عدالت نہ منوا سکے، مگر فیصلہ تو کرے۔ کم از کم ہمیں اتنا تو پتہ چلے کہ انصاف کے مندر میں قانون کی کرچیاں کرنے والے ہمارے منصف نہیں تھے، کوئی اور تھے۔